ہے کہ बापों का ऐलान करना, कहा ये मुझे ही दे दो, मैं ऐलान कर सकता हूँ। उनका लफ्ज़ इज्तिहाद इज्तिहाद ऐसा मोमल माने में इस्तेमाल होना शुरू हो गया कि ये पता ही नहीं मालूम इस्तेमाल कैसे किसे। जिस जगह नस्से रसूल करीम मौजूद हो, कुरान से किसी बात कोई बात साबित हो, हदीस से कोई बात साबित हो, उसमें इज्तिहाद क्या? नस्से रसूल करीम से कबीर बाबा नस्से रसूल करीम से मेरी ड्यूटी लग चुकी है, इसमें इज्तिहाद ममनू है कि मैं अपनी मर्जी से आपके हवाले करूं। अगर किसी मसले में हमारे उलमाए अकायद के बाद लिख दिया ये मसला इज्तिहादिया है, इसका मतलब यह है कि कुरान और हदीस में उसका कोई खतरा नहीं है। ये बात की नहीं, ये खत्म शरीफ नहीं है, ये मजलिस मैं बूढ़ा आदमी हूँ, जाते जाते कहीं मर जाऊंगा तो मौका ना मिले, ये बात मेरी नोट कर ले। अगर किसी बात में किसी अकीदे के मसले में लिख दिया है कि यह मसला इज्तिहादिया है, इससे क्या साबित होता है कि पहले 3 इदारे किताबुल्लाह, सुन्नत रसूलुल्लाह और इजमा तीनों खामोश हो तो इज्तिहाद वर्क करता है। तो जाइए बात। अगर कोई कहे जनाब ये मसला इज्तिहादिया भी है और कुरान से भी साबित है, ये ऐसा जैसा बेगम भी और खाला भी लगती है। बहुत बहुत अच्छी तरह से समझ आनी चाहिए। हज़रत मौला मुर्तज़ा फरमाते हैं सरकार की हदीस इस्लाम दूर करना है, नस्से रसूल पाक से बात मौजूद हो, इज्तिहाद ममनू होता है। फलां की असलियत साबित है, हम मानते हैं, किस जगह से साबित? कहते हैं ये मसला इज्तिहादी है, उनका साबित होती तो इज्तिहाद किस बात का था? अब बूढ़े आदमी से बात करने का फायदा ये निकल आता है जो कई कई सालों का सफर होता है, एक झटके से पार होता है। ये उसूल इस्तिंबात है। अगर किताबुल्लाह से बात पूरी तरह साबित हो जाए, हदीस में उसके बारे में कहे तो मजीद वजाहत होगी, लेकिन सबूत के लिए आपको फिर हदीस की तरफ रुजू नहीं करना पड़ेगा। हदीस से साबित हो जाए तो फिर सबूत उसका मौजूद हो जाएगा, इजमा में से आप उसके तायीद के लिए करें तो करें, नहीं तो हदीस से साबित होने वाले के लिए इजमा की जरूरत नहीं है। जिस वक्त इजमा से साबित हो जाए उस वक्त इज्तिहाद नहीं, इज्तिहाद किस बात करना है, ये भी एक बड़ी मुश्किल है। मैं अंतर हूँ तो वक्त तो लगेगा, कवायद की बातें करने से खुशकी सी पैदा होती है, जान लगा करके बात को समझना पड़ता है। मुज्तहिद उस शख्स को कहते हैं जो उलूम शरिया को, जो उसूल इस्तिंबात हैं, किसी मसले को निकालने के उलूम हैं, वो बंदे को याद हो और वो इस्तेमाल करके कुरान और हदीस से बराह रास्त वो हुक्म निकाल सके। अब फकीह में और मुज्तहिद में क्या फर्क है? इसलिए फुकहा के इजमा को इजमा नहीं कहते, इस्तिलाही इजमा जो है, बात ध्यान में नहीं है। आपकी ये बात आपको इल्म में ज्यादा अच्छी होनी चाहिए। जो कहते इजमाए मुफस्सिरीन है, ये लुग़वी माने में इस्तेमाल करते हैं। मुफस्सिरीन इजमा के तबके के लोग नहीं है। फकीह किसे कहते हैं, मुज्तहिद किसे कहते हैं? फकीह उसे कहते हैं जिसको फिकी जुज़ियात कहे, जी मतलब मुझे फलां किताब में लिखा यही हुआ है। लेकिन मुज्तहिद किसे कहते हैं? उस तौफीक की जुज़ियात के अलावा पता हो ये निकलता कहाँ से और निकलता कैसे है।
نورے پٹالی والے مریض والے دلالا کے کچھ ماری 6.5 فٹ تک نہ جانا تھا پھر لاٹو سے نا ایک بندے کو ٹھیک ماں باری نہیں میں کدا کبڈی کا کھلاڑی تھا پر ایج ریسرچ کو ماری نہ جانی ماری میدان کربلا تھا مدینے والی سرکار ہوتے تو کہا اے حسین یہ سب تو نے جو ضربیں ماری ہے نا جو ضربیں کھائی ہیں اس کی میں داد دیتا ہوں جس طرح کے غزوہ احزاب میں نے کہا تھا کہ ضربت علی یوم خندق خیر من عبادات امتی الی یوم القیامہ علی نے ایک ضرب ماری ہے نا میری پوری امت کے اعمال ایک ترازو پر رکھے جائیں علی کے ایک ضرب ایک ترازو پر رکھے جائیں یہ باتیں یاد رکھنے والی ہیں اب ہم تو جتنے کی بھوگت رہے ہیں لیکن اکھلی میں سر دے دیا جائے تو دھمکوں کا تو سرفا نہیں ہو سکتا اکھلی میں سر دیا دھمکوں کا پیدا تو تھوڑی رہنا جاؤں لے کے چلے شیر ہونا ہی ہو جائے تو دیر ہوتی نہیں جی یہ باتیں تو خیال میں آ رہی ہوگی اور جس سے آپ کہہ رہے ہیں یہ لوئر ہے یہ ہائی کورٹ کا لوئر ہے یہ سپریم کورٹ کا لوئر ہے اور یہ آرمی سینئر ایڈوکیٹ آف سپریم کورٹ ہے یہ وہ ہے جو لوئر تھے ایک کہتے ہیں کانسٹیٹیوشن لوئر یہ بنیادی طور پر جو جورسپروڈنس میں اتنے چیزیں جانتے ہیں کہ کسی قانون کی لیگیلٹی کو ہائی کورٹ میں یہ سپریم کورٹ میں کیا نہیں کر سکتے ہیں یہ جو قانون بنایا گیا ہے قانون کے منشا کو پورا نہیں کرتا اس سے تبدیلی ہونی چاہیے ان کو کہتے کانسٹیٹیوشن لوئر یہ جو کانسٹیٹیوشن لوئر ہے نا ان کو جورسٹ کہتے ہیں ہمارے فقہا کی زبان میں ان کو کہتے ہیں یہ مجتہد ہیں ان کو سارے علوم تیار ہوں جس وقت کوئی مسئلہ رکھا جائے اور ان کو فقہ کی کتاب کا نام لے کے کہ یہ فلاں کتاب میں لکھا ہے ان کا یہ غلط ہے لکھا ہے بے فقہ کی کتاب میں بے شک لکھا ہے قواعد کے مطابق پورا نہیں اترتا ان مجتہدین کے اکٹھ کا نام ہے اجماع اجماع اس وقت ہوگا اتحاد اس وقت ہوگا جب پہلے تینوں کا ادارے خاموش ہو اب ہم پوچھتے ہیں کہ جناب علی مرتضیٰ ان کو کیوں عقلی کیا کہ پوری امت کا سردار ہے وہ اگر آپ سے مانگتا آپ دے دیں ان کا تم تو حکومت میں تو پتا نہیں میں ہوں پوری امت میں سب سے زیادہ جس کا علم ہے تو میں علی ہوں انا مدینۃ العلم علی ہوں بابا کافی لوگوں کو اس کا بھی شوق ہے کہ یہ حدیث جو ہے یہ کمزور ہے خدا سے دعا کرو کبھی صاف کرنا پڑے لیکن اگر سابقہ پڑ گیا تو اگر دنیا میں قیامت میں دیکھیں مجھے بھی مت یہ ائمہ اربعہ جو فقہ کے امام ہیں یہ کس کے شاگرد ہیں کسی بھی واسطے سے شاگرد ہے شاگرد والی یہ بہت سبحان اللہ